अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। मैं हूँ शौकत मरवत। आज का मेरा वीडियो पैगाम आप सब लोगों के साथ कस्टमर सर्विसेज के रिलेटेड है। आपको पता है कल मैंने जितनी भी हमारे कस्टमर्स के जो मेन कंसर्न्स थे, मेन जो उनके क्यूरीज थी, कोशिश की कि वीडियो मैसेज में मैं उनको एड्रेस कर सकूँ। और ये भी आप लोगों ने देखा है कि कल मेरी कोशिश रही है कि वहाँ पे मेरी वीडियो पोस्ट के ऊपर पे जितने भी हमारे मुअज़्ज़ज़ कस्टमर्स की क्यूरीज और कंसर्न्स आ रहे थे, तो मैं तकरीबन तमाम क्यूरीज और क्वेश्चंस को ख़ुद ही आंसर कर रहा था और ख़ुद ही उनको उधर एड्रेस करने की कोशिश कर रहा था। उम्मीद है कि मोस्टली लोगों को जो है वो मेरी वीडियो पैगाम सुन के और उसके बाद जहाँ जहाँ पे किसी की क्यूरीज या कंसर्न्स थे तो उसके ऊपर जो मैंने जवाब दिया है, तो इंशाल्लाह काफ़ी हद तक आप लोगों को जो है वो अपने अपने जो है वो आंसर्स मिल गए होंगे। आप लोगों की क्यूरीज जो है वो हल हो गई होगी। मुझे पता है कि स्टिल अभी काफ़ी सारे ऐसे हमारे कस्टमर्स हो सकते हैं जिनकी क्यूरीज या कंसर्न्स होंगे। और आपको पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत बड़े पैमाने पे बिजनेसेस हैं। पाकिस्तान में डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ में हम लोग डील करते हैं, ग्लोबली डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ में डील करते हैं। तो बजाय इतनी सारी मेरी पर्सनल मसरूफियात के बावजूद, लेकिन मैंने फ़ैसला किया है कि इंशाल्लाह ये जो मेरा अपने कस्टमर्स के साथ डायरेक्ट एक जो इंटरेक्शन वाला काम है, ये अभी मैं हर वीक करूँगा, ठीक है। ताकि बाकी तो हमारे कस्टमर्स के लिए हमारे जो ऑफिसेज हैं, हमारे जो कस्टमर केयर्स के नंबर हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन तमाम की जो है वो आपके लिए दरवाजे ओपन हैं। आप कभी भी जाके अपनी क्यूरीज और कंसर्न्स हल कर सकते हैं। लेकिन चूंकि मुझे फील हुआ है कि कस्टमर्स और मुझे पता है, और मेरे पास चूंकि कस्टमर्स की खुद इटसेल्फ बहुत इंपॉर्टेंस है, मुझे पता है कि वो हमारे लिए बिजनेसेस के लिए कस्टमर का और कंपनी का इटसेल्फ जो एक बॉन्ड है वो कितना एक इम्पॉर्टेंट होता है। तो मुझे पर्सनली उसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट चाहिए होती है और मुझे बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहना चाहिए। तो इस वजह से मैंने डिसाइड किया है कि इंशाल्लाह हर जुम्मे को मैं इसी तरीके से पोस्ट लगाऊंगा। रूटीन के जो वर्किंग डेज होते हैं उसमें चूंकि हमारे ऑफिस ओपन होते हैं, हमारे कस्टमर्स की जो भी कंसर्न्स, जो क्यूरीज होती हैं वो फ़ोन पे भी रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ हल कर सकते हैं, विजिट भी कर सकते हैं इंशाल्लाह। बहुत सख्ती के साथ तमाम हमारे एम्प्लॉइज़ को इंस्ट्रक्शंस मिली हैं कि वो जो आप लोगों को 24/7 एक अनइंटरप्टेड सर्विसेज होती हैं कस्टमर केयर की, वो आपको प्रोवाइड करेंगे। लेकिन यस, मैं बिल्कुल एग्री करता हूं कि फिर भी हो सकता है कि हमारे स्टिल ऐसे काफ़ी कस्टमर्स होते हैं जिनके कोई मसले मसाइल होते हैं, उनकी क्यूरीज होते हैं जो कि अनएड्रेस्ड रह जाती हैं, उनको जवाब नहीं मिल पाता, उनको अपने मसाइल का सलूशन नहीं मिल पाता। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली उनको कोई रहनुमाई किसी चीज़ में नहीं मिल पाती कि कौन सा अगर उनको प्रॉब्लम है तो एक्चुअल क्या सिनेरियो है और कौन सी चीज़ कैसे हल हो सकती है। तो अगर इस तरह की कोई सिचुएशन होगी तो इंशाल्लाह एक ओपन हाउस हम हर वीक चलाएंगे, ठीक है। और उस ओपन हाउस पे इंशाल्लाह मैं खुद प्रेजेंट होऊंगा और बेसिकली वो ओपन हाउस की अनाउंसमेंट भी एक पोस्ट की शक्ल में मेरी तरफ से ही होगी और इंशाल्लाह फ्राइडे को हम उसको अनाउंस करेंगे ताकि पूरे वीक में हमारे कस्टमर्स के ऐसे जितने भी कंसर्न्स जो कि वो हल करना चाहते हों हमारी कंपनी के रिलेटेड, कोई प्रॉब्लम थी उनको, कोई किसी जगह पे डॉक्यूमेंटेशन का मसला था, कोई ट्रांजैक्शन का मसला था, कोई वेंडर्स का मसला है और दुनिया जहां की इस तरह की एचआर का रिक्रूटमेंट का मसले हो सकते हैं, इंटरव्यूज के मसले हो सकते हैं, वो जो ऐसी तमाम जो चीज़ें होती हैं जो कि वो खुद से एड्रेस ना कर पाएँ और उसका उनको सलूशन ना मिल पाए, तो इंशाल्लाह वो फिर ओपन हाउस में मैं खुद उन तमाम चीज़ों को रिव्यू करूंगा, मैं खुद तमाम उन चीज़ों को पढ़ूंगा और उसके ऊपर जो भी एक कंसिडरेबल एक्शन है, जो भी एक रिक्वायर्ड एक्शन है, वो इंशाल्लाह देन एंड देयर लिया जाएगा। और इंशाल्लाह ये जो हमारा काम है ये हम हर वीक करेंगे, ठीक है। उसका एक तो मेरा ये मकसद भी है कि मैं अपने कस्टमर्स के ज़्यादा से ज़्यादा करीब रहूं, उनके साथ मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट करूं। हमारे कस्टमर बहुत इंपॉर्टेंट हैं हमारी कंपनी के लिए, मेरे लिए पर्सनली बहुत ज़्यादा उनकी अहमियत है। आपको पता है कस्टमर्स और कंपनी से ही बिजनेसेस चलते हैं, जब उनके लिंक्स ठीक होते हैं, उनका जब क्लोज कोऑर्डिनेशन होती है और जब उनको एक दूसरे से फ़ायदा पहुंच रहा हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, तो ये हम सबको पता है और इंशाल्लाह मैं हमेशा इस चीज़ में आप लोगों के सामने रहूँगा, आप लोगों के पास रहूँगा, आप लोगों की जितना मैक्सिमम कोई भी इस तरह के प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करके तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों के करीब रहूँगा ताकि
کبھی کسی بھی ہمارے کسٹمر کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کوئی پریشانی ہوتی ہے، کوئی کنسرنز یا ایشوز ہوتے ہیں، تو اگر تو وہ جو ہمارے روٹین کے فارمل چینلز ہیں وہاں سے حل نہ ہو رہے ہوں، تو میں تاکہ پرسنلی اس چیز کو سن بھی سکوں اور اس کے بعد میں اس کا اسٹریٹ اوے کوئی نہ کوئی سلوشن بھی کر سکوں۔ باقی انشاءاللہ یہی کسٹمر کیئر کو لیتے ہوئے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ انشاءاللہ ابھی ہم مزید اس چیز کو آئی ٹی کا استعمال کرتے ہوئے بہتر کر رہے ہیں۔ واٹس ایپ پہ انشاءاللہ ہم مزید اس پہ کام کر رہے ہیں کہ واٹس ایپ پہ آپ کو پتہ ہوگا پاکستان میں تو یہ سسٹم بہت کم ہے، فارن میں جن لوگوں کا ایکسپیرینس ہے ان کو پتہ ہوگا کہ آٹومیٹکلی واٹس ایپ کے اوپر آپ کی جو جنرل کیوریز ہوتی ہیں وہ لوگ اسی طریقے سے ہی ایڈریس کر سکتے ہیں۔ پیچھے ربوٹ بیٹا ہوتا ہے اور ربوٹ آٹو پہ آپ کو 24/7 جو ہے نا وہ آپ کی کیوریز حل کر رہا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں۔ جو ہمارے آفس کے اندر جو کسٹمر کیئر کی جو فزیکل لوگ ہیں، جو فزیکلی لوگ وزٹ کرتے ہیں، انشاءاللہ ان کی تعداد ہم بہت زیادہ بڑھا رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس کو مزید ڈیجیٹل کر رہے ہیں، چیزوں کو مزید بہتر کر رہے ہیں انشاءاللہ کمنگ ڈیز میں۔ اس پہ انشاءاللہ بہت جلد ابھی بھی الحمدللہ بہت اچھا، جب آپ لوگ ہمارے آفیسز وزٹ کرتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ الحمدللہ ابھی بھی کافی بہتر نظام ہے، لیکن جو معیار ہم لوگوں نے ذہن میں رکھا ہوا ہے تو انشاءاللہ میں فیل کرتا ہوں کہ وہ اس پہ نہیں پہنچے ہم، اور ہم نے اس ہائیسٹ لیول پہ پہنچنا ہے۔ تو اس کے لیے مزید ان چیزوں کو ہم بہتر سے بہتر کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کمنگ ڈیز میں آپ دیکھیں گے کہ آفیسز کے اندر ہمارے سٹاف کی تعداد بڑھ جائے گی۔ جب ٹیلی فون پہ آپ لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، چاہے ہمارا یو این نمبرز ہیں، چاہے ہمارے وائس کالز ہیں، واٹس ایپ نمبرز ہیں یا موبائل نمبرز ہیں، انشاءاللہ ان کی جو کسٹمر کیئر کے جو نمائندوں کی تعداد ہے، وہاں پہ جو ڈیوائسز کی تعداد ہے وہ بڑھا رہے ہیں، تاکہ جب کبھی بھی ہمارا کسٹمر ایون اگر کوئی فزیکلی وزٹ نہیں کر سکتا یا کس کو جو ربوٹ چیٹنگ ہوتی ہے اس کی سمجھ نہیں آتی اور وہ صرف کال پہ ہی ایک مسئلہ بتا سکتا ہے، تو اس کے لیے بھی ہم تعداد بہت زیادہ مزید بڑھا رہے ہیں تاکہ وہ فون پہ بھی جو آپ کے مسئلے ہیں وہ دین اینڈ دیر حل ہو سکیں۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ تمام کسٹمر سروسز کی تمام وہ جو یہ ہمارے ریسورسز ہیں اور اس کے اندر جتنے بھی ہماری ایڈوانسمنٹس ہیں ان تمام کو ساتھ ساتھ چلاتے ہوئے، تو انشاءاللہ میں پرسنلی یہ تمام چیزیں پرسنلی مزید بہتر طریقے سے دیکھوں گا۔ اور اس میں جو ایک امپورٹنٹ سٹیپ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہر ویک انشاءاللہ ہم اپنے کسٹمرز کے ساتھ میں پرسنلی سوشل میڈیا پہ، انسٹاگرام، فیس بک دونوں پہ انشاءاللہ اوپن ہاؤس کروں گا۔ فرائیڈے کو ہم سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ، میں اناؤنس کروں گا، ٹھیک ہے؟ اور اس میں آپ لوگوں کی ہماری کمپنی کے حساب سے، چاہے پاکستان میں یا گلوبلی، کسی بھی طرح کی کوئی کیوریز ہو سکتے ہیں، کہیں پہ گائیڈنس آپ کو چاہیے ہوتی ہے، کسی جگہ پہ آپ ہمارے کسٹمرز کو کوئی سسٹم کو اپروچ کر رہے ہوں، آپ کا کوئی مسئلہ تھا اور کوئی ایڈریس نہ ہو رہا ہو، یا اس طرح کوئی بھی جو چیز ہے جو آپ نے اپنی ایفرٹس کر لی تھی، کوئی ایچ آر کے ریلیٹڈ مسئلے مسائل ہیں، فائنینس کے ریلیٹڈ مسئلے مسائل ہیں، پریکیورمنٹس ہیں، ہمارے وینڈرز ہیں جو ہمارے رینوویشنز وغیرہ ہوتی ہیں، ایون اگر کبھی کبھار ہمارے کسٹمرز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے ساتھ کسی بزنس پلان کے لیے کنٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان کو پراپرلی کہیں پہ کوئی ٹائم نہ مل رہا ہو یا کوئی پراپرلی ان کو گائیڈنس نہ مل رہی ہو، تو انشاءاللہ اس کے لیے پھر یہ اوپن ہاؤس میں ہم تمام چیزیں ڈسکس کریں گے۔ میں پرسنلی انشاءاللہ کوشش کروں گا سارے کے سارے میسیجز کو، کمنٹس کو گو تھرو کروں، اور اس کے بعد جو اس کے اوپر پھر فیزیبل اور ریلیونٹ ایکشنز ہوں گے وہ انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ میں ہوں شوکت مروت اور میں آئی اسمارٹ گروپ آف انڈسٹریز کا CEO ہوں۔ السلام علیکم۔